सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कीनिया में हलाक होने वाले पाकिस्तानी सहाफ़ी अरशद शरीफ केस में मंगल की रात तक FIR दर्ज करने का हुक्म दे दिया है। मंगल को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बिंदियाल ने अरशद शरीफ केस में अज़ खुद नोटिस के समाअत के दौरान मक़तूल की मेडिकल रिपोर्ट गैर तसल्ली बख्श करार दी थी। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि सहाफ़ी कत्ल हुआ है, लिहाजा हक़ाइक़ सामने आने चाहिए कि किसने कत्ल किया है। चीफ जस्टिस ने हुक्म दिया कि अरशद शरीफ कत्ल केस की तहक़ीक़ाती रिपोर्ट भी आज ही अदालत में जमा कराई जाए। वॉइस ऑफ अमेरिका के नुमाइंदे आसिम अली राना के मुताबिक चीफ जस्टिस ने सहाफ़ी अरशद शरीफ की कीनिया में हलाकत पर आज ही अज़ खुद नोटिस लेते हुए 5 रुकनी बेंच तश्कील दिया था। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने मौजूदा सियासी ताअत्तुल को तोड़ने के लिए साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को बातचीत में शामिल करने पर आमादगी जाहिर की है, लेकिन कहा है कि वो चाहती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI अपनी शराइत छोड़ दे। इससे कबल PTI के रहनुमा इमरान खान ने हुकूमत को मिल बैठकर इंतखाबात पर बात करने की पेशकश की थी। इमरान खान ने मुल्क में नए इंतखाबात के अपने मुतालबे को लेकर हुकूमत को मुज़ाकरात की दावत दी है। रवा साल अप्रैल में तहरीक अदम एतमाद के नतीजे में अपनी हुकूमत के खात्मे के बाद ये पहला मौका है कि इमरान खान ने सियासी क़यादत के साथ बैठने पर आमादगी जाहिर की है। तहरीक इंसाफ की हुकूमत के खात्मे के बाद से इमरान खान क़ब्ल वक्त इंतखाबात का मुतालबा लेकर एहतजाजी सियासत अपनाए हुए हैं, जिसके बाइस मुल्क सियासी अदम इस्तेहकाम का शिकार है। सियासी मुबस्सरीन समझते हैं कि सियासी क़यादत को मिल बैठकर ही सियासी मसाइल का हल निकालना चाहिए और यही रास्ता मुल्क में जमहूरियत की पायदारी और इदारों की मजबूती का बाइस बनेगा। इस्लामाबाद में पाकिस्तान के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर के वज़ीर आज़म सरदार तनवीर की मिल्कियत शॉपिंग सेंटर सेंटोरस मॉल को कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी के शोबे बिल्डिंग कंट्रोल ने पीर और मंगल की दरमियानी रात सील कर दिया। CDO हुक्काम का कहना है कि बिल्डिंग मालिकान को मुताद्दिद नोटिस जारी किए गए, अलबत्ता उनकी तरफ से क़वाइद पर अमल दरामद न होने पर इस इमारत को सील कर दिया गया। दूसरी जानिब बाज़ सियासतदान इसे गुज़श्ता रोज मंगल में होने वाले वाक़े का रद्द अमल करार दे रहे हैं, जिसमें पीर को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तकरीर के दौरान सरदार तनवीर इलियास ने बात करने की कोशिश की थी, अलबत्ता शहबाज शरीफ ने उन्हें रोक दिया था। सेंटोरस मॉल सील होने पर इस्लामाबाद की अंजुमन ताजिरान पाकिस्तान की कॉल पर ताजिरों ने पार्लियामेंट हाउस की तरफ जाने वाली जिन्नाह एवेन्यू को ब्लॉक कर दिया और सेंटोरस मॉल के बाहर मुजाहरा किया। तालिबान के सिक्योरिटी हुक्काम का कहना है कि मंगल की सुबह सूबे बल्ख के सूबाई दारुल हुकूमत मज़ार शरीफ के ज़िले 3 में सैदाबाद के इलाके में होने वाले धमाके के नतीजे में 7 अफराद हलाक और 6 जख्मी हो गए। काबुल पुलिस के तर्जुमान आसिफ वजीरी ने सहाफ़ियों को बताया कि हेरातान बंदरगाह की एक ऑयल कंपनी के सिविलियन मुलाजमीन को ले जाने वाली एक बस बारूदी सुरंग से टकराने से कम से कम 7 अफराद हलाक हो गए। धमाके के वक्त बस में तकरीबन 40 मुसाफिर सवार थे। काबुल में जापान के सिफारतखाने के मुताबिक जापान ने अफगानिस्तान के लिए 106.7 मिलियन अमरीकी डॉलर की इजाफी इमदाद का फैसला किया है, जिससे बुनियादी इंसानी ज़रूरियात की इमदाद के मंसूबों पर अमल दरामद मुमकिन हो सकेगा। सिफारतखाने ने एक ट्वीट में लिखा कि हमें उम्मीद है कि ये मंसूबे अफगान अवाम की खुशी का बाइस होंगे। इन मंसूबों को अक़वाम मुत्तहिदा की एजेंसियों, बैनुल-अक़वामी तंजीमों और NGOs के जरिए लागू किया जाएगा। इन मंसूबों का मकसद मुताद्दिद तरीकों से माश की बेहतरी है। भारत की सुप्रीम कोर्ट ने आगरा में वाक़े मुगल दौर की इमारत ताजमहल की तारीख को दोबारा लिखे जाने से मुतालिक दरखास्त को नाकाबिल समाअत करार देते हुए खारिज कर दिया। दरखास्त में दावा किया गया था कि तारीख की किताबों में ताजमहल से मुताल्लिक गलत हक़ाइक़ दर्ज हैं, लिहाजा उन्हें तारीख और निसाब की किताबों से निकाल दिया जाए।
عدالت نے کہا کہ ہر چیز کو 400 سال کے بعد دوبارہ نہیں کھولا جا سکتا۔ تاج محل کی تاریخ کو جوں کا توں رہنے دیا جائے۔ قبل ازیں 21 اکتوبر کو بھی سپریم کورٹ نے اس قسم کی ایک درخواست خارج کر دی تھی، جس میں تاج محل سے متعلق مبینہ تاریخی حقائق کا پتہ لگانے کے ساتھ ساتھ اس کے تہہ خانے کے 22 کمروں کو کھولنے کی اجازت مانگی گئی تھی۔ یاد رہے کہ دائیں بازو کی تنظیموں کا دعویٰ ہے کہ تاج محل کی جگہ پر پہلے ایک مندر تھا جسے تیجو محل کہا جاتا ہے، اسے منہدم کر کے تاج محل کی تعمیر کی گئی، جبکہ تاریخ دانوں کی جانب سے اس قسم کے دعووں کو مسترد کیا جاتا رہا ہے۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن کمپیوٹر چپ تیار کرنے والی تنصیب کا دورہ کرنے کے لیے آج منگل کو ایریزونا جا رہے ہیں۔ بائیڈن شمالی فینکس میں تائیوان سیمی کنڈکٹر مینوفیکچرنگ کمپنی پلانٹ کا دورہ کریں گے۔ وائٹ ہاؤس کی پریس سیکریٹری کرین جان پیئر نے پیر کی بریفنگ کے دوران بتایا کہ صدر بائیڈن اس پلانٹ کا دورہ کریں گے اور اپنے اقتصادی منصوبے اور اس کی وجہ سے ہونے والی ترقی کا تذکرہ کریں گے۔ ٹی سی ایم سی سیمی کنڈکٹر چپس کا دنیا کا سب سے بڑا کانٹریکٹ مینوفیکچرر ہے۔ صدر بائیڈن نے اگست میں چپس اور سائنس ایکٹ پر دستخط کیے تھے۔ اس قانون سازی کا مقصد چین کی چپ انڈسٹری کو بڑے پیمانے پر دی جانے والی مراعات کا مقابلہ کرنا ہے۔ اس میں چپس کی تیاری کے لیے امریکی کمپنیوں کو تقریباً $52 بلین کی فنڈنگ فراہم کی جائے گی۔ یہ چپس اسمارٹ فونز، الیکٹرک گاڑیوں، مختلف آلات اور ہتھیاروں کے نظام جیسی ٹیکنالوجی میں استعمال ہوتے ہیں۔ چین کے صدر شی جن پنگ بدھ کو 3 روزہ دورے پر سعودی عرب پہنچیں گے۔ سن 2016 کے بعد دنیا کے سب سے بڑے خام تیل برآمد کنندہ کے لیے ان کا یہ پہلا دورہ ہے۔ سعودی سرکاری میڈیا نے منگل کو رپورٹ کیا کہ اس دورے میں سعودی فرمانروا شاہ سلمان کی زیر صدارت دو طرفہ سربراہی اجلاس میں ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان بھی شرکت کریں گے۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی نے بتایا کہ دنیا کی دوسری سب سے بڑی معیشت کے سربراہ شی جن پنگ 6 رکنی گلف کوآپریشن کونسل کے حکمرانوں کے ساتھ ایک سربراہی اجلاس میں بھی شرکت کریں گے اور مشرق وسطیٰ کے دیگر ممالک کے رہنماؤں سے بات چیت کریں گے۔ چینی رہنما کی آمد ایک ایسے وقت پر ہو رہی ہے جب سعودی عرب اور امریکہ کے درمیان انرجی پالیسی سے لے کر علاقائی سلامتی اور انسانی حقوق تک کے مسائل پر شدید تناؤ ہے۔ یوکرین کے جنرل اسٹاف نے کہا ہے کہ یوکرین کی افواج نے مشرق میں نئے روسی حملوں کا مقابلہ کیا ہے، جبکہ تکنیکی ماہرین ماسکو کی جانب سے میزائل حملوں کی تازہ ترین لہر کے بعد بجلی بحال کرنے کی کوششوں میں مصروف ہیں، جس کی وجہ سے کم درجہ حرارت کے ساتھ پورے ملک میں بجلی منقطع ہو گئی ہے۔ جنرل اسٹاف نے آج 6 دسمبر کو بتایا کہ روسی فوجیوں نے ڈونیٹسک کے علاقے باخموت اور آیادیاف کے علاقوں میں جارحیت جاری رکھی۔ انہوں نے مزید کہا کہ ٹینک اور توپخانے کی بمباری نے علاقے کی تقریباً 20 بستیوں کو نشانہ بنایا۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے اپنے رات کے خطاب میں اعلان کیا کہ روس کے حملوں میں 4 افراد ہلاک ہوئے ہیں، اور کیف کے علاقائی گورنر نے کہا کہ یوکرین کے دارالحکومت کے ارد گرد کا تقریباً نصف علاقہ بجلی کی تنصیبات پر روسی میزائل حملوں کے بعد آنے والے دنوں میں بجلی سے محروم رہے گا۔ گروپ آف 7 نیشنز آسٹریلیا اور یورپی یونین کی 27 ریاستوں کی جانب سے روسی سمندری خام تیل پر $60 فی بیرل کی قیمت کی حد اس ہفتے سے نافذ العمل ہو گئی ہے۔ اس تازہ ترین مغربی اقدام کا مقصد ماسکو کو یوکرین پر حملے کی سزا دینا ہے۔ یہ معاہدہ روسی تیل کو تیسرے فریق کے ممالک کو صرف اس صورت میں بھیجنے کی اجازت دیتا ہے جب G7 اور یورپی یونین کے رکن ممالک انشورنس کمپنیوں اور کریڈٹ اداروں کے ٹینکرز کا استعمال کرتے ہوئے اس تیل کو کارگو کیب پر یا اس سے کم قیمت پر خریدا گیا ہو۔